अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फवाद अनवर। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे नए आने वाले बजट के हवाले से, गो के उन तमाम तर बजट तजावीज़ पर। इससे काबिल भी हमने कई बार रोशनी डालने की कोशिश की और ये ज़रूर जानने की कोशिश की कि जिस तरह बताया जाता है और ये अवाम को जताया जाता है कि हमारे हुक्मरां अवाम के वसी तर मफाद में अपनी पॉलिसीज़ बना रहे हैं और अवाम की खिदमत में जो है वो हर वक्त मसरूफ़ अमल हैं। लेकिन क्या वाकई हकीकी बुनियादों पर हर आने वाले बजट के साथ किए जाने वाले दावे दुरुस्त साबित होते हैं या नहीं? अपने आज के इस प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। इन तमाम तो मामला पर आज गुफ्तगू करेंगे। फिलहाल इस वक्त हमें ज्वाइन किया है मुतहरिका मूवमेंट के रहनुमा जनाब साजिद अहमद साहब ने। साजिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ मौजूद हैं। फिर MKM की जानिब से भी आज शेडो बजट पेश किया गया। आप पहले तो ये बता दीजिएगा कि अगर मैं ओवरऑल बजट सिनेरियो की बात करूँ, हर बार बताया जाता है कि जी हमारा बजट अवाम दोस्त होगा, लेकिन बड़े अफसोस के साथ टैक्स नेट में इजाफे के बजाय जो टैक्सेस दे रहे होते हैं लोग, उन पर इजाफी बोझ डाल दिया जाता है। फिर क्या कमेंट करेंगे साजिद साहब? सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, दूसरा ये कि पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता 64-65 सालों से जो जमहूरी हुकूमतें 30-35 साल पाकिस्तान के अंदर रही, अच्छा मुख्तलिफ अदवार के अंदर उन्होंने मुख्तलिफ बजट पेश किए। हर बजट के अंदर उन्होंने नारा ये लगाया पेश करने से पहले कि हम गरीबों का बजट ला रहे हैं। जो हम बजट ला रहे हैं उससे गरीबों की जिंदगियों में आसानी आएगी और उनको फैसिलिटेट किया जाएगा मुख्तलिफ शोबों के अंदर। लेकिन होता ये कि जब बजट आ जाता है तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ मिनी बजट भी आते हैं। अच्छा, फिर वो जो SRO की सूरत में मिनी बजट आते हैं, उससे फिर होता ये कि मजीद लोगों पर टैक्सों का बोझ बढ़ा दिया जाता है। अच्छा, मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के अंदर इनडायरेक्ट टैक्स बहुत ज्यादा हर चीज पर लगाया जाता है। मिसाल के तौर पर आप सुबह उठते हैं, आपने ब्रश किया, आपने उस पर टैक्स दिया, आपने टूथपेस्ट यूज किया, आपने टैक्स दिया, आपने साबुन यूज किया, आपने टैक्स दिया। तो इसका मतलब ये कि इनडायरेक्ट टैक्स का बोझ अवाम पर इतना डाल दिया जाता है कि लोगों की कुव्वत बर्दाश्त, इतनी उनकी सैलरी, इतनी तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया जाता जितना उन पर इनडायरेक्ट टैक्स डाल दिया जाता है। अच्छा, इनडायरेक्ट टैक्स की मद में लोगों से निचोड़ा तो उनको बहुत जाता है, लेकिन उनको दिया कुछ नहीं आता। मिसाल के तौर पर अब अगर आप कराची की मिसाल ले लें तो कराची पूरे पाकिस्तान को 67% रेवेन्यू देता है। अच्छा, पूरे पाकिस्तान को खिला रहा है, पूरे पाकिस्तान को पाल रहा है, लेकिन होता ये कि कराची को 1% दिया जाता है। अच्छा, मिसाल के तौर पर अभी इन्होंने जो कराची को ग्रीन बस मंसूबा दिया है, सिर्फ 16 अरब रुपए दिए। 16 अरब रुपए का मतलब ये हुआ कि आपने कराची को 1% दिया। आप कराची से 67% ले रहे हैं और उसको 1% दे रहे हैं। ये कराची के साथ ज्यादती है। अच्छा, फिर इसी तरह होता है दुनिया के अंदर होता यह है कि डायरेक्ट टैक्सों की शरह में इजाफा किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ाए जाते हैं। अच्छा, फिर दुनिया के अंदर ये भी होता है, हम अपने नेबर्स की मिसालें देते हैं, इंडिया की, अपना चाइना की और ईरान की। तो यहाँ पर एजुकेशन के सेक्टर में एक अच्छा अमाउंट रखा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर हमेशा 2.3% इस तरह कुछ यहाँ रखा जाता है उसके ऊपर मद में पैसा, लेकिन उस एजुकेशन के सेक्टर में इतना कुछ दिया नहीं जाता जितना देना चाहिए। आज भी पाकिस्तान के अंदर 2.5 लाख बच्चा स्कूल नहीं जा सकता। आज भी पाकिस्तान के अंदर 2.5 लाख बच्चा स्कूल नहीं जा सकता है। नहीं, ये आप बहुत कम फिगर बता रहे हैं, ये 2.5 लाख नहीं है, ये इससे कहीं ज्यादा है। साजिद साहब, मैं जरा यहाँ पे खबर लाजिम आपने आपसे जरा स्पेसिफिक ये बात करना चाहूंगा। कराची के हवाले से अगर आपने बात की तो आज MKM ने अपने शेडो बजट तरक्यात के लिए कम से कम 98 अरब रुपए मिलने चाहिए, जिसके बाद आपने लाहौर की स्पेसिफिक बात की और फिर इस्लामाबाद की भी बात की। तो बताइएगा कि आपको लगता है, चूंकि ये बजट तजावीज़ तो भी साइड पे हो सकती हैं, क्योंकि तमाम तर मामला जो तय पाने थे वो तय पा चुके हैं, इसी तरह से अब असेंबली में आके बजट अप्रूव भी हो जाना है, तमाम तर मामला हो जाने हैं, तो आप लोग इसी तरह से सिर्फ शोर करते रहेंगे और किसी के कानों पर कोई जू नहीं रहेंगे? देखिए, मेरे ख्याल में वाहिद पाकिस्तान की सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है। पाकिस्तान के अंदर और भी सियासी जमातें हैं, लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट वही जमात है कि जो बजट से पहले एक शेडो बजट देती है। अच्छा, शेडो बजट देने का मकसद और मतलब भी ये होता है कि हम हुकूमत की हेल्प कर रहे हैं, हम हुकूमत की मदद कर रहे हैं ताकि हुकूमत भी हमसे हेल्प है। लेकिन होता यह है कि गवर्नमेंट हमेशा अपनी मर्जी का बजट बनाती है और तमाम अराकीन, तमाम अपोजिशन जमातें कौमी असेंबली के अंदर अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड कराती हैं, कट मोशन जमा कराती हैं, लेकिन हुकूमत
تعداد کی نمبر آف گیمز کی بنیاد پر وہ تمام مطالبات کو بلڈوز کر دیتی ہے. نہیں لیکن اگر یہ شیڈو بجٹ آپ کی جو قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس تھا اس سے پہلے آ جاتا تو ڈونٹ یو تھنک کہ جو آپ اپنی آواز پہنچانا چاہ رہے تھے متعلقہ حکام تک, ہماری حکومت وقت تک, تو وہ پہنچ سکتا تھا؟ یہ تھوڑا لیٹ نہیں ہوگا آپ لوگ سر اس بار؟ نہیں بالکل ہم لیٹ نہیں ہوئے. ابھی دیکھیں بجٹ تجاویز دی جاتی ہیں, اچھا پھر وہاں پر کٹ موشن آتے ہیں باقاعدہ طور پر, پھر وہاں پر مختلف رائے دی جاتی ہیں, پھر یہاں سے یہ بجٹ پیش ہو کے 15-20 دن کے اندر ہی قومی اسمبلی سے سینٹ جاتا ہے, سینٹ سے پاس ہونے کے بعد پھر اس کو قومی اسمبلی بھی کیا کہتے ہیں پاس کرتی ہے. اچھا اب اس میں کیونکہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں یہی چاہتی ہیں, بلکہ اپوزیشن جماعتوں کی تو خواہش یہ ہوتی ہے کہ ان سے رائے ضرور لی جائے. اچھا لیکن ہوتا یہ کہ رائے حکومت ہمیشہ اپنی اکثریت کی بنیاد پر اپنی مرضی کا عمل دخل ان کا زیادہ ہوتا ہے, لیکن پھر بھی وہاں پر مزاحمت کر کے اس سے کچھ نہ کچھ آگے پیچھے چیزیں کر لی جاتی ہیں. اب دیکھیں اگر آپ لاہور اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ مسلم نون کو کیونکہ اکثریت پنجاب سے ان کو حاصل ہے, اس لیے یہ میرے خیال میں مسلم نون بھی یہ سمجھتی ہے کہ شاید ان کا پاکستان پنجاب ہے. اچھا ان کے جتنے بھی ڈیولپمنٹ کے کام ہیں وہ سارے کے سارے لاہور کے اندر ہو رہے ہیں. مثال کے طور پر میٹرو بس کی آپ اگر اگزامپل لیں تو میٹرو بس سے انہوں نے 100 ارب روپے رکھے ہیں. اچھا پھر یہ حکومت پاکستان کی جیب میں سے 6 ارب روپے سالانہ میٹرو بس کو دیں گے وہ لوگ, تو یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس سے بہتر کہ آپ دیکھیں کہ ہیلتھ کے سیکٹر میں آج بھی اگر آپ پاکستان کے چاروں صوبوں میں چلے جائیں وہاں ہیلتھ کے سیکٹر میں بہت بری صورتحال ہے. آپ اگر کراچی میں لے لیں تو وفاقی لیول پہ جو ہاسپٹل ہے جنا اور سول ہے, آپ جنا اور سول کو لے لیں تو وہاں وہ فیسلٹیز نہیں کہ 3 کروڑ آبادی کا شہر ہے, تو اس 2.5-3 کروڑ آبادی کا شہر ہے, وہاں اس حساب سے فیسلٹیز. ٹھیک ہے چلیں اس سوال سے مزید بھی تفصیلی طور پر بات کریں گے. سادہ صاحب اس وقت ہمیں جوائن کیا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جناب علی زیدی صاحب نے بھی. بہت بہت شکریہ علی زیدی صاحب, اس پروگرام میں آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یہ بتا دیجیے گا کہ ہر بار عوامی توقعات ہوتی ہیں بجٹ کے حوالے سے, ابھی چونکہ بجٹ پراپرلی پیش تو نہیں ہوا لیکن بجٹ تجاویز پھر اقتصادی کونسل کے بعد کے معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ زیر بحث ہیں. یو تھنک کہ عوام کو اس بجٹ میں کچھ حد تک بھی ریلیف مل پائے گا علی زیدی صاحب؟ آپ کو چھوٹا سا جلدی سے ایک واقعہ سنا دی. جی سر. پچھلے سال جب یہ بجٹ آنے والا تھا کیونکہ اس وقت میں کراچی کا صدر تھا, تو اس سے پہلے بلایا گیا کہ جی بجٹ کی کوئی میٹنگ ہو رہی ہے تو آپ بھی آ کے ساتھ بیٹھ جائیے. تو وہ پی ایم ایل فنکشنل والے بھی تھے اور پی ٹی آئی والے بھی تھے اور بھی جماعت کے لوگ تھے کچھ. تو بڑی انٹرسٹنگ بات یہ مجھے لگی کہ وہاں جتنے بھی ممبران تھے اسمبلی کے وہ بیٹھ کے جو ڈسکشن کر رہے تھے وہ اپنی کانسٹیٹیوئنسیز کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جی یہ بجٹ میں ڈلوانا ہے, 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 اپنے علاقوں سے کہ جی ہمارے علاقے میں فلاں ڈلانا ہے, ہمارے علاقے میں فلاں ڈلوانا ہے. اچھا جی, تو جب انہوں نے مجھ سے ختم ہوئی تو انہوں نے مجھ سے میری رائے مانگی. میں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں جو آپ ڈلوا رہے ہیں اپنی کانسٹیٹیوئنسیز میں, اگر میں حکومت وقت ہوں, کیونکہ اس وقت شرجیل میمن صاحب بھی بہت ایکٹیو تھے, تو میں نے کہا کہ میں اگر حکومت وقت ہوں تو کم از کم پی ایچ ڈی کے جتنے سارے اپروو کر دوں حکومت سے. کیونکہ اس لیے اپروو کر دوں آپ ساروں کے کہ آپ خاموشی سے بجٹ اپروو کر دیں گے اور جتنے پیسے ملنے ہیں وہ سارے ویسے کھا جانے ہیں. علی زیدی صاحب غالباً ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا علی زیدی صاحب سے. سر میں چاہوں گا خالد صاحب اسی کی کنٹینیوشن کے اوپر تھوڑی سی کرپشن کے معاملات کافی زیادہ بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. سر اس کی روک تھام کے لیے ڈو یو تھنک کہ ہم کوئی مضبوط اور مربوط حکمت عملی کے تحت چل رہے ہیں؟ زیدی صاحب لائن ڈراپ ہوئی, ایک بریک لیں مجھے کہا جا رہا ہے, ذرا بریک کی طرف جائیں گے اور بریک کے بعد اس پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے اور یہ ضرور جاننے کی کوشش کریں گے کہ معاملات جا کس طرف رہے ہیں اور کیا واقعی عوام کو کسی بھی طرح سے ریلیف مل سکتا ہے یا نہیں. ایک بریک کی طرف جائیں گے اور بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پہ کچھ آمدید کہتے ہیں. بریک کے بعد علی زیدی صاحب ذرا میں آپ سے پہلے بات کرنا چاہوں گا, پھر میں ساجد صاحب کی طرف ضرور جاؤں گا. میں آپ سے یہی بات پوچھ رہا تھا کہ عوامی توقعات سر کب پوری ہوں گی؟ وہ آپ نے کرپشن والا ایلیمنٹ تو ضرور ڈسکس کیا اور آپ نے وہ واقعہ بھی ڈسکس کیا, لیکن واٹ ڈو یو تھنک عوام کے لیے کوئی سوچ رہا ہے یا عوام کے لیے واقعی سوچا جاتا ہے؟ زیدی صاحب
بات سوری مجھے یہ نہیں پتا کہ کس وقت لائن ڈسکنیکٹ ہوئی تھی. آپ میری بات آپ جب اپنی وہ کرپشن والے ایلیمنٹ پہ تھے کہ جی یہ سارے پیسے کہیں لگنے تو نہیں ہے, صرف کرپشن کی نظر ہو جانے ہیں, اور آپ کا ایک بہت ہی ویلڈ پوائنٹ ہے. میں نے فگرز آپ کو دی تھی, وہ فگرز آپ کے پاس آئی تھی جو 5 سال کی آڈیٹڈ فگرز کی میں بات کر رہا تھا؟ نہیں, وہ شاید نہیں آئی. نہیں, میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے جو 2008 سے اور 2013 کے جو 5 سال کے آڈیٹڈ فگر, آڈیٹڈ منسٹری آف فائنانس گورنمنٹ آف سندھ, ان کی آڈیٹڈ کتاب درخواست ہے آپ سے, آپ لے لیجئے. میں صرف آپ کو یہ بتا رہا تھا, یہی آپ کے سوال کا جواب اس میں ہے کہ انہوں نے 160 بلین روپیہ 160 بلین روپیہ خرچ کیا ہے ہیلتھ میں 5 سال میں. 450 بلین روپیہ بگ بی خرچ کیا تھا ایجوکیشن میں, اور تقریباً 850 بلین خرچ کیا تھا ڈیولپمنٹ میں. اور اس آڈیٹڈ رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے کوئی 10,000 پول بنائے ہیں, 2,000 کے قریب یہ بنائی ہے جو کلینکس. کدھر بنا یہ تو آپ سر, یہ تو آپ 2008 سے 2013 اسپیسیفک سندھ کی بات کر رہے ہیں, صرف سندھ کے اندر. جی میں صرف سندھ کے گورنمنٹ کے بجٹ کی بات کر رہا ہوں. کدھر ہے ایسے اسکول, مجھے یہ تھوڑا سا اگر آپ نے بھی ریسرچ کی ہو تو یہ بتا دیں, یہ آپ کو اسکول کہاں ملے, یہ آپ کو ہسپتال کہاں ملے؟ شکارپور میں اسٹیٹ آف دی آرٹ ہسپتال ہے. یہ ہے کہ شکارپور میں شاید پاکستان کے باہر کوئی چاند پہ شکارپور ہے, وہاں انہوں نے بنایا ہوگا یا نہیں بنایا. میں آپ سے دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ عوام کو سب سے پہلے اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرنی چاہیے, ورنہ یہ بجٹ آتے رہیں گے. یہ 65 سال سے آ رہے ہیں, 66 سال 75, بجٹ کا پیسہ تو لگتا کوئی نہیں عوام کے اوپر. آپ صرف جا کے نواز شریف صاحب پرائم منسٹر یا آصف زرداری صاحب صدر یا یہ لیڈران اپنا بلڈ پریشر بھی پاکستان میں چیک نہیں کراتے, لندن چلے جاتے ہیں. مشرف صاحب کیوں باہر بیٹھے ہیں, کس وجہ سے گئے علاج کرانے, سارے کے سارے علاج کرانے. دیکھیے عوام نے اس میں سر وہ پھر آپ کے اپنے جو لیڈر ہیں ان کے اوپر بھی الزام آ جاتا ہے نا. تو یہ تو آپ کو پتا ہے ہمارے یہاں ہے کہ جی معمولی ایک سیکنڈ سر فواد بھائی, عمران خان صاحب اوپر سے گرے تھے, آپ کو یاد ہوگا. سر بالکل وہ ایڈمٹ ہے یہیں پہ ہی, لیکن ابھی ریسنٹ ڈیز میں صرف چیک اپ کرانے والے تو گئے تھے نا, معمولی سے کوئی چیک اپ تھا اس کے لیے بھی باہر گئے تھے. بالکل بھی نہیں گئے تھے, بالکل نہیں گئے تھے. جب ان کی وہ پورا ہسپتال شفا خانہ میں ان کا علاج ہوا, اس کے بعد جب علاج ہو گیا کھڑے ہو گئے, اوپر انہوں نے وہ بریس پہنا ہوا تھا, وہ بریس پہن کے پھر باہر گئے تھے. علاج ان کا پورا پاکستان میں ہوا تھا. یہ بالکل آپ کلیئر ہو جائیں. سو دیر میرا کہنے کا مقصد ہے جو کوئی بھی ہو پاکستان کے اندر اگر ہم رہ رہے ہیں اور سیاست میں ہیں اور پبلک مینڈیٹ آپ کو مل چکا ہے اور آپ اسمبلیوں کے ممبر ہیں, پھر تو آپ مس یوز آف پاور کرتے ہیں نا. تو مس یوز آف پاور کے بعد کوئی انڈیپینڈنٹ پرائیویٹ آدمی چلا جائے, بزنس مین, اس کی مرضی ہے جہاں مرضی علاج کرائے. لیکن جب آپ ایک دفعہ الیکٹ ہو کے اقتدار میں آتے ہیں, پھر آپ جو کرتے ہیں اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا پھر انڈرسٹوڈ نہیں ہے آپ کا, تو علاج بھی انڈرسٹوڈ نہیں ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ عوام سے بھی میں کہہ رہا ہوں, اور خاص طور پہ کراچی کی پڑھی لکھی باشعور عوام سے اکاؤنٹیبلٹی مانگیں اپنے ریپرزینٹیٹیو سے. اور اگر آپ کا ریپرزینٹیٹیو اپوزیشن میں ہے, آپ ان کو فورس کریں کہ وہ جا کے اسمبلی میں آپ کے بات کریں اکاؤنٹیبلٹی کی. جب تک آپ پچھلی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کریں گے, میں آپ کو گارنٹی کر رہا ہوں یہ بجٹ پھر آگے چلا جائے گا. میں جو بات پچھلی رہ گئی تھی شاید, یہ دنیا میں کون سا ملک ہے جس کا وزیر اعظم یا جس کے چیف منسٹر وزیر اعلیٰ صوبوں میں جا کے روڈوں کی افتتاح کرتے ہیں, شیٹیں کاٹتے ہیں, روڈوں کے شیٹیں کاٹتے ہیں. اچھا میں ساجد صاحب کی طرف بھی جاؤں گا. ریڈی صاحب پہلے میں چاہوں گا, دیکھیں جی ہمارے پرائم منسٹر ہیں, آج مریم صاحبہ کا بھی ٹویٹ آیا تھا ان کے والد سے جو بیان چل رہا تھا کہ جی وزیر اعظم صاحب ہمارے بڑی تیزی سے صحتیاب ہونے, پورے قوم نے ان کے لیے دعائیں کی ہیں, کل انشاءاللہ وہ روم میں بھی شفٹ ہو جائیں گے. کچھ ان کے لیے بھی سر نیک تمناؤں کا اظہار اگر کرنا چاہیں آپ ریڈی صاحب, پھر میں ساجد صاحب کی طرف جاؤں گا. میں دعا کرتا ہوں دونوں ہاتھ اٹھا کے, آپ مجھے دیکھ کے نہیں سکتے لیکن جی میں امیجن ضرور کر سکتا ہوں. آپ کو پتہ ہے آپ کا پروگرام 2 ٹوک پہ اور مجھ سے زیادہ 2 ٹوک آپ کو شاید مشکل ہی ملے. میں دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ پرائم منسٹر نواز شریف کو تندرست کر, ان کو پچھلے سے زیادہ طاقتور بنا تاکہ وہ آ کے 7 سوالوں کے جواب دے سکیں. چلیں یہ سر بڑی ڈفرینٹ نیک تمناؤں کا آپ نے ادا کیا. ساجد صاحب سر میں اب آپ سے کامنٹ کچھ چاہوں گا, جس طرح سے ابھی علی زیدی صاحب نے اسپیسیفک سندھ حکومت کے بارے میں بتایا کہ جی کتنے بلین روپیز صحت کے شعبے پہ, تعلیم کے شعبے پہ خرچ کیے گئے, اور کدھر خرچ کیے گئے وہ ان کو بھی نہیں پتا. سر آپ کو پتا ہے اگر میں سندھ کے حوالے سے آپ سے پوچھنا چاہوں؟ دیکھیں میرے خیال میں پاکستان کی واحد
سیاسی جماعت متحدہ قومی موومنٹ ہے جنہوں نے اس شہر کے لیے جہاں متحدہ قومی موومنٹ کا مینڈیٹ ہے اس شہر کے لیے سب سے زیادہ آواز بلند کی ہے. مثال کے طور پر M9 کا منصوبہ ہو, اس کے لیے NKM قومی اسمبلی کے اندر لڑی ہے. سرکولر ریلوے کا مسئلہ ہو, متحدہ قومی موومنٹ باقاعدہ طور پر مختلف وفود سے پچھلے اتوار کے اندر ہم خود 3 سے 4 ملاقات گیلانی صاحب سے کر چکے ہیں, ماس ٹرانزٹ کے حوالے سے, لیاری ایکسپریس وے کے حوالے سے. اب پاکستان کا بنیادی مسئلہ کیا ہے؟ پاکستان کے اندر بلدیاتی انتخابات تو ہو گئے ہیں, لیکن بلدیاتی نمائندوں انتخابات تو ہو گئے ہیں پاکستان کے اندر, لیکن بلدیاتی نمائندوں کو اختیارات نہیں دیا رہے. مثال کے طور پر بھی لنڈن کے اندر بلدیاتی الیکشن ہوئے, وہاں پر الیکشن ہوئے, رزلٹ آیا اور اسی دن انہوں نے اوٹ لیا اور اس کے بعد کام سٹارٹ کر دیا. آج 7 مہینے ہونے کو ہیں, کراچی کا میئر اوٹ نہیں لے سکا ابھی تک, کراچی کے نمائندوں کو انصاف نہیں دیا جا رہا ہے. اچھا اب ہم کس سے روئیں؟ پھر دوسری بات یہ دیکھیں, پاکستان کا جو حل ہے نا, اب پاکستان کی سیاسی جماعتیں بھی منافقانہ عمل پر بہت زیادہ ان کا انحصار ہے. مثال کے طور پر اب میں اگر ان سے سوال کو علی جدید صاحب سے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ فاٹا کو صوبہ بنائیں, گلگت بلتستان کو صوبہ بنائیں, ہم بھی اس کو سپورٹ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں فاٹا کو صوبہ بنائیں, گلگت بلتستان کو بھی صوبہ بنائیں, آپ جنوبی پنجاب کو بھی صوبہ بنائیں, آپ بھاولپور کو بھی صوبہ بنائیں اور کراچی کو بھی صوبہ بنائیں. سندھ کے اندر بھی 3-4 صوبے بنے چاہیے, لیکن یہاں PTI اس کی مخالفت کر دیتی ہے. اچھا دوسری بات یہ کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں, صوبے کی بات کرتے ہیں, جب اختیارات کی بات کرتے ہیں, جب ہم بات کرتے ہیں کہ کراچی کو اس کا حق دیا جائے, کراچی کو اس کا حق دیا جائے, کراچی کو اس کا رائٹ دیا جائے, تو یہاں پر پھر بات شروع ہو جاتی ہے کہ کراچی میں. اچھا ایک اور بات میں کرنا چاہوں گا کہ جب ہمیں دیا کچھ بھی نہیں جا رہا کراچی کو, کراچی پورے پاکستان کو پال رہا ہے, پورا پاکستان کراچی کی بنیاد پر پھل رہا ہے, پھول رہا ہے, کھا رہا ہے, پی رہا ہے, ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں, لیکن جب کراچی کو اختیار دینے کی بات آتی ہے تو سب پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, نہیں مل رہا نا, مجھے صرف یہ بتائیں, اور میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سر عملی طور پر کیا ہو رہا ہے, عملی طور پر کچھ ہو بھی رہا ہے یا تو صرف اور صرف اس طرح سے آپ لوگ بھی اپنی آواز اٹھاتے ہیں اور وہ کہیں دور دب جاتی ہے؟ آپ نے بھی یہ بتایا کہ جی ہم نے سرکولر ریلوے کے لیے آواز اٹھائی, ہم نے M9 کی آواز اٹھائی, آپ K4 کے لیے آواز اٹھاتے رہے, لیکن پھر عملی طور پر تو کچھ بھی نہیں ہوا. آج کی اس تاریخ تک بھی K4 پر کوئی کام نہیں ہو پایا. ایس کی صورتحال آپ کے سامنے ہے سر. وہاں دیکھیں کیونکہ پاکستان کے اندر عصبیت اور تعصب کے بنیادوں پر فیصلے کیے جاتے ہیں. یہاں پر طریقہ کار یہ کہ پورے پاکستان کا اگر ایک وزیر اعظم ہے, ایک صدر ہے اور صوبوں کے پھر CM بن جاتے ہیں, پھر مختلف وفاق کا بجٹ الگ ہوتا ہے, صوبوں کا بجٹ الگ ہوتا ہے. پھر ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اگر وفاقی بجٹ ہے تو اس میں پھر پاکستان کو چاروں صوبوں کو آپ شیئر دیں ایمانداری کے ساتھ. 18ویں ترمیم کے بعد ہوا یہ کہ تمام اختیارات صوبوں کو ڈیوالو کر دیے گئے. کل تک ہم کہتے تھے کہ وفاق ڈکٹیٹر ہے, وفاق نے تمام اختیارات اپنے ہاتھ کے اندر. نہیں تو یہ تو کلیش صرف آپ کے ساتھ نہیں ہے نا سر. آج اگر آپ نے ہمارے CM صاحب کی, مراد علی شاہ صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس دیکھی ہوگی, وہ تو خود بیچارے کلیم کر رہے ہیں کہ جی وفاق سندھ کے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے, سندھ کا جو شیئر ہے وہ اس کو نہیں مل رہا, ہم سے فلاں پروجیکٹس میں یہ وعدے کیے گئے ہمیں پورے نہیں کیے جا رہے. تو سر دیکھیں نا, آپ رو رہے ہیں سندھ حکومت کو, سندھ حکومت رو رہی ہے وفاقی حکومت کو, سر یہ ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیں اچھا یہ تمام گیم پاور پہ ہوتے ہیں جس کے پاس. مثال کے طور پر اب اگر میں پاور کی بات کروں, اگر یہ کہنے کہ NKM نے کیا کیا, دیکھیں اگر یہی پاور, آپ کو یاد ہوگا کہ مشرف دور میں بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے, پورے پاکستان کے بلدیاتی نمائندوں کو مکمل بااختیار بنایا گیا تھا, اور آپ نے دیکھا کہ کراچی سمیت پورے پاکستان میں ترقیاتی تعمیراتی کام بھی ہوئے کہ جو فنڈ وہاں سے اس وقت ملے وہ لگائے بھی گئے. اچھا پھر اس میں NKM نے بہت زیادہ اپروچ کیا. طریق الطاف بھائی نے خود اس وقت کی حکومتوں سے بات چیت کی, پوری NKM نے بات چیت کی, اور اس کے بعد کراچی کو ملا, جو ہے کراچی پر وہ لگا بھی. ایک پوری ٹیم نے کراچی کے اندر یہاں آپ نے دیکھا ہوگا ناظمین, UC ناظمین, ٹاؤن ناظمین, کونسلر, NKM کے MNA, MP, سینیٹر, NKM کی رابطہ کمیٹی, لنڈن رابطہ کمیٹی, پاکستان انکلوڈنگ طریق الطاف ایک چیز سے فالو اپ دیتے تھے. اچھا جب اس زمانے میں اختیار ملا تو آپ کراچی کے اندر کام بھی ڈیولپمنٹ ہوئے, کراچی کے اندر تعمیراتی ترقیاتی کام بھی ہوئے. اچھا پھر ہوا یہ کہ 10 سال بعد اب بلدیاتی انتخابات پاکستان کے اندر ہوئے ہیں. اچھا وہ بھی سپریم کورٹ کے کہنے پہ ہوئے ہیں. اب 10 سال بعد بلدیاتی الیکشن ہو گئے, لیکن اب اختیار دینے کو آپ کہتے ہیں کہ اختیار ملنے چاہیے نہیں ہے. کراچی پیکج, آخری بات کہوں گا, کراچی پیکج ختم کر دیا گیا ہے,
हैदराबाद पैकेज खत्म कर दिया गया है, लेकिन तासुब तो है। फिर कराची। अच्छा चले ना, इसके ऊपर भी मजीद ही बहस करते हैं ना सर। क्या वाकई ये तासुब की बुनियाद पर चीजें हो रही हैं? और अगर बजट के ऊपर ही कुछ स्पेसिफिक बात करेंगे ज़ादी साहब, कुछ 4-5 इंपॉर्टेंट चीजें कही हैं साजिद साहब ने। एक तो इन्होंने बात ये कही कि जी पीटीआई का स्टांस, दो टोक मुझे बताइएगा सर। उन्होंने कहा दीगर मामला पर पीटीआई का स्टांस डिफरेंट है, लेकिन जब कराची सूबे के ऊपर बात आती है उस वक्त आपका स्टांस डिफरेंट आ जाता है। सर क्या राय देंगे इस पे ज़ादी साहब? दो टोक। देखिए, मैं इस पे भी राय दूंगा, 2 टोक नहीं 4 टोक दूंगा, लेकिन आपके साथ जो जैसे साजिद भाई इनकी जवाब की बात का जवाब भी दे दूं। माशाल्लाह उन्होंने कम से कम ये तो एक्सेप्ट किया कि मुस्तफा कमाल ने बड़ा अच्छा काम किया था अपने जमाने में। वो तो करते हैं, वो तो ये बोलते हैं कि विजन है। वो ठीक है, वो आप जो भी कहते रहे, लेकिन एडमिट उन्होंने भी कर लिया है। दूसरी बात ये है कि उन्होंने ये कहा जो जिसमें मैं अपने डाउट रखता हूँ भाई देवे, क्या डाउट? मैं उनकी बात करते मैं अपने डाउट रखता हूँ कि जितना बजट मुस्तफा कमाल साहब के पास था, मुस्तफा कमाल साहब के जमाने में 7,000 कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड में 7,000 गोस्ट एम्प्लॉय रखे गए। जो अच्छा मुझे आप ये बताएं, आप क्या कहना चाह रहे हैं? वो जो 300 बिलियन की बात की जाती है, वो जो 300 अरब रुपए की बात की जाती है, उसकी भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। मैं खामोशी से सुनता रहा, मैं हमेशा खामोशी से सुनता रहूंगा जितनी देर आप हमको देते, लेकिन मेरे दरखास्त है कि मुझे बात कंप्लीट कर दे। 4,500 की वहाँ जरूरत है, वहाँ 14,000 एम्प्लॉई है, बाकी पीपल्स पार्टी ने रखा दी, कुछ इन्होंने अपने जमाने में रखा दी, वो आज तक गोस्ट एम्प्लॉई है। अब आ जाइए जो आपने बात की सूबे की, देखिए पाकिस्तान सिंध के अंदर ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स है। आप ये बात कर रहे हैं इख्तियार की, तो इतने साल तक हेल्थ मिनिस्टर कौन था? तो सिंध का हेल्थ मिनिस्टर कौन था? डॉक्टर उसके बाद हेल्थ मिनिस्ट्री। तो ये किसकी जमात के थे पहले? अब तो चले गए, पहले किसकी जमात के थे? तो क्या उन्होंने सारे अस्पताल ठीक कर दिए? आप बोलेंगे अगर इख्तियार नहीं मिल रहे थे तो 6 महीने में उनको पता चल जाना चाहिए था, लेकिन वो तो बैठे रहे पूरे, उनने अपना टर्म तो पूरा किया देखिए हुकूमत में, मिनिस्ट्री तो उनके मार रही ऊपर। देखिए जो इन्वॉल्व रहा है, जो हुकूमत में इन्वॉल्व रहा है, क्योंकि ये साथ बैठे रहे हैं, ये 88 के इक़्तिदार में ज्यादातर इक़्तिदार में अपोजिशन में दम रहे। जो एमकेएम की आप बात कर रहे हैं, हाल है, मैं खास बात एमकेएम की कर रहा हूँ कि इनके ऊपर भी थोड़ा ब्लेम जरूर जाता है। अभी चलिए, आप चलिए लियाकताबाद चलिए, आप चलिए LA 246 में जीते हुए चलिए, अगर आपको वहाँ कूड़ा करकट पूरी रोडों पे नजर नहीं आया, मुझे बताइए। हाँ, कूड़ा करकट तो बेचारे ये उठा ही नहीं सकते ना सर, वो तो एडमिनिस्ट्रेशन का काम है। ठीक है, इनकी बात बिल्कुल ठीक है कि 7 महीने हो गए बल्दियाती इलेक्शन में, जो भी मेयर इनका आना था वसीम अख्तर साहब को फौरन इख्तियार देना चाहिए था, बल्कि मैंने तो ये इलाके पे एब्सोल्यूट इख्तियार देना चाहिए था, बजट भी देना चाहिए था। जो इख्तियार उनके जो पहले मेयर के पास थे वो सारे मिलने चाहिए वसीम अख्तर को। 100% में इसमें इनके साथ खड़ा हो कि मेयर को इख्तियार मिलने चाहिए हर लेवल पे, सिटी पे, डिस्ट्रिक्ट या जिले पे, नीचे यूसी पे, जो जिसका इख्तियार है पूरा मिलना चाहिए, ताकि लोग उनसे सवाल पूछ सके और उनको रिस्पॉन्सिबल भी रखे और वो डिलीवर करें, उसके बाद फिर दोबारा इलेक्शन में जाए। ये बात पे मैं एग्री करता हूँ। ठीक है, जहाँ तक हमने बात की थी, अब आप आ जाए सूबे की बात। कराची 6 डिस्ट्रिक्ट पे मुश्तमिल पूरा रीजन है। सिंध में 3 रीजन है ना, कराची एक रीजन, सक्कर रीजन, हैदराबाद रीजन और कराची एक रीजन है। आप एक कराची का रीजन पहले संभाल के दिखाएं, उसके बाद आप कराची सूबा बनाने की बात करें। नहीं मतलब क्या रीजन संभाल के दिखाएं? तो सर इसमें आप कहने का मकसद ये टेक्निकली तो प्रूवन नहीं हो रही ना बात कि रीजन संभाल के दिखाएं, मतलब बैड गवर्नेंस की ही वजह से तो कहा जा रहा है ना कि आप ये छोटे छोटे अगर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाते हैं। भाई जहाँ पे आपकी हुकूमत है, आप उसको पहले 5 डिस्ट्रिक्ट अच्छे हो गए, वो आपने ठीक नहीं किया, आप सूबा बना के जो। नहीं, ये आप किसको बोल रहे हैं? ये आप सिंध गवर्नमेंट को बोल रहे हैं या एमकेएम को कह रहे हैं? मुझे जरा मैं जो भी सूबे की बात कर रहा है मैं उसको कह रहा हूँ। अच्छा ओके फाइन, मैं 3 साल में 3 साल की परफॉर्मेंस आप देखें, उसके बाद आप जाके बात आई डोंट फाइंड इट वैलिड। अली रजी साहब, आई डोंट फाइंड इट वैलिड। मैं अगर सीरियसली बात करूं सर, ये किस तरह से, अब अगर आज सीएम इनके होते तो मैं इनसे जरूर ये सवाल कर लेता आपके बिहाफ पे कि सर आप एक सूबा तो संभाल नहीं पा रहे हैं, और फिर कराची व्हाटसोएवर जो आप कह रहे हैं, इनके पास वाकई अभी इख्तियार है क्या जो ये अभी ये संभालने के दावे करेंगे? सर मुझे सिर्फ ये बताना, हम किस बेसिस पे सवाल कर सकते हैं? आज इनके पास इख्तियार नहीं है, मैं एग्री कर रहा हूँ, मैं आपसे 100% एग्री कर रहा हूँ, बल्कि मैं तो ये कह रहा हूँ कि 100% वसीम अख्तर को या जो भी इनका मेयर आ रहा है उनको 100% पूरे इख्तियार मिलने चाहिए, उसके बगैर मेयरशिप इनको एक्सेप्ट नहीं। तो वही वाली बात है ना, तो रीजन तो उसी वक्त संभालेंगे ना जब इख्तियार आएगा। जैदी साहब लेकिन इख्तियार था जब क्या किया,
ओके, आई वांट साजिद साहब टू रिस्पॉन्ड नाउ। साजिद साहब अब आप बोल दीजिएगा सर। कितने अस्पताल बदल गए। जी साजिद साहब। देखिए फवाद, मसला है कि जब दलाइल इंसान के पास ना हो तो फिर मजा नहीं आता। और ये जो अली जैदी साहब ने बात की रीजन के हवाले से, 6 रीजन है और इन्होंने पहले क्या किया, ये दलाइल नहीं है। अगर ये इस दलाइल पे ये बात करेंगे तो मुझे ये बताएं कि क्या इमरान खान साहब ने बात की कि जनूबी पंजाब को सूबा बनाए, तो वहां पे तो 13 डिस्ट्रिक्ट हैं। आप फिर वहां भी सवाल करना चाहिए था कि पहले 13 डिस्ट्रिक्ट को सही कर लें, फिर आप जनूबी पंजाब को सूबा बनाएं। फिर यही बात आपको आपने फाटा सूबा बनाने की बात की, आपने गिलगित बल्तिस्तान सूबा बनाने की बात की, उसकी हिमायत की। मैं बता रहा हूँ तासुब और अफजियत की मैं बात बता रहा था कि वहां पर तो सूबे जायज, हमारे 10 रीजन भी हो, 100 रीजन भी हो, वहां पर तो पीटीआई उसको ओके करती है, सूबा बनना चाहिए। लेकिन कराची में क्योंकि मुहाजिर रहते हैं और मुहाजिर बाख्तियार ना हो, एमकेएम बाख्तियार ना हो। ओके साजिद साहब, मेरे पास टाइम बहुत कम है। मैं चाहूंगा तासुब वाली बात पर मैं अली जैदी साहब से भी 2 टोक राय ले लूं। फवाद मेरी बात सुने पहले। फवाद मेरी बात सुने पहले। जी अभी मेरी बात कंप्लीट नहीं फवाद। देखिए मैं आपको एक और चीज बताऊं, अभी तासुब क्या है, नेवल हेडक्वार्टर कराची में था, वो यहाँ से स्विच हो चुका है इस्लामाबाद के अंदर। इसके अलावा सिविल एविएशन कल तक कराची में था, वो भी इस्लामाबाद शिफ्ट हो गया। कराची स्टॉक एक्सचेंज था जो पूरे पाकिस्तान को पाला था, अब उसको पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कर उसको भी कराची से इस्लामाबाद ले गए। अच्छा, ये चीजें नजर लोगों को नहीं आती, लेकिन इस पर एमकेएम ने भरपूर मज़ामत की है। अच्छा, वही वजह है कि एमकेएम 3 मरतबा मुख्तलिफ ऑपरेशन का सामना भी कर चुकी है। यही वजूहात हैं तो जिसकी बुनियाद पर एमकेएम के कारकुनान का बार बार कत्ल होता है, गिरफ्तारियां होती है कि आप हक और सच बात ना करें, आप वो बात करें जो आपसे कही जा रही है। अच्छा, हम अगर लोग कराची के मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को वोट देते हैं, इसको एमकेएम के लोगों ने, कराची के लोगों ने ताकत दी है, तो फिर हमारे फराइज में शामिल है। और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का कारकुन यहाँ शहादत नसीब कर एमकेएम का कारकुन यहाँ गिरफ्तार होकर, एमकेएम का कायद इस शहर से जिला वतन होकर, पाकिस्तान जिला वतन होकर अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं और अपनी चीजों पर हम डटे हुए हैं। हमारा सवाल पाकिस्तान के लोगों हुक्मरानों के लिए है, एक कानून आप पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में उसको ओके करते हैं कि दूसरे हिस्सों में सुबह बनने चाहिए। ठीक है साजिद साहब, अब मुझे फाइनल स्टेटमेंट लेने दें काइंडली प्लीज। ओके साजिद साहब, फाइनल स्टेटमेंट फ्रॉम योर साइड सर। 2-3 चीजें कोई उसका जवाब दीजिएगा। एक तो वो सूबे वाली बात है, वो बोलने लगे कि मतलब आपने कोई वैलिड रीजन नहीं दिया। हाँ, कमाल की बात है कि जो जमात बनी तासुब के ऊपर है कि जी महाजिर पाकिस्तानियत बनी, महाजरत पे बनी है, वो यार सर हम बजट से कहाँ चलेगा, मुझे ये बताएं ना जैदी साहब। मैं भाई मेरे वालिदैन हिंदुस्तान सर कौन सी तासुब की बुनियाद आ गई? अगर बिल्कुल मुहाजिर गवर्नमेंट बनी थी, इसलिए कि मुहाजिर गवर्नमेंट के साथ महाजिर नहीं पाकिस्तानी, पाकिस्तानी बोले महाजिर नहीं है। आप पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, मैं भी पाकिस्तान कराची के शहर में पैदा हुआ, महाजिर नहीं हूँ मैं पाकिस्तानी हूँ, कराची आई हूँ और कराची का सिंध ऐसा तो उर्दू स्पीकिंग सिंधी हूँ। अच्छा जैदी साहब इस बात से बाहर निकल जाए ना, जैदी साहब और साजिद साहब सर। नहीं, आप जवाब दे देना, क्योंकि आप जवाब। दूसरी बात उन्होंने की कि जब कराची आपके पास इतने सालों इख्तियार रहा है, आपकी डिलीवरी कोई नहीं है, आप किस सेंस में आप कह सकते हैं कि हमें कुछ सूबा चाहिए? क्या करेंगे आप उसके पास? आपके लीडर की स्पीच है कि जी सूबा तो हम नहीं तो मुल्क बनाएंगे, ये आपके अभी चला दे आप। अरे सर हम बजट से बात करना शुरू हुए थे, आप लोग बहस मैं तासुब की बात नहीं की, सॉरी, मैं बिल्कुल। अच्छा मुझे सिर्फ ये बताएं, आज अगर कराची के साथ नाइंसाफी हो रही है जैदी साहब, वो नाइंसाफी आपको भी तो दिखाई दे रही होगी ना सर? मैं आपको बता रहा हूँ हाँ, कराची के साथ सबसे ज्यादा नाइंसाफी की है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने, जो कि पहले महाजिर कौमी मूवमेंट थी, क्योंकि जितने इन्होंने यहाँ पे टेक्नो भारत, जितने पत्ताखोरी, मर्डर, टारगेट किलर सारे इधर से मिलते हैं, कोई आपको पीटीआई के नहीं मिलता, सारे आई विश इस टॉपिक के ऊपर हम किसी दिन तफसीली प्रोग्राम कर सकें सर, इंशाल्लाह। जैदी साहब बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में आपने मुझे ज्वाइन किया। साजिद साहब आपका बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ मौजूद रहे। अब गो के नाज़रीन, आज हमें बजट के हवाले से बात करनी थी। स्पेसिफिक फोकस यही था कि जी आवाम के लिए इस बजट में क्या आता है, और अपने सियासतदानों से हम यही जानने की कोशिश कर रहे थे। मुझे और भी दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ की रिप्रेजेंटेशन लेनी थी, लेकिन चूँकि PTI और MQM आवाम की भरपूर तर्जुमानी की दावेदार रही हैं और करते हैं, तो हमने शुरू में सोचा था कि हम PTI और MQM से वर्जन लेने के बाद
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वजन ज़रूर ले सकें, लेकिन यही बहस किसी और जानब चली गई। तो अब इसी सोच में हम पड़ चुके हैं कि जी आवाम के लिए वाकई सोचा जा रहा है या नहीं, और या तो सिर्फ ये ब्लेम गेम का सिलसिला जारी है और पीठ पीछे तमाम तर मामला चल रहे हैं। प्रोग्राम दो टोक से फवाद अनवर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।